99 न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं एस.आर. रहमान। मैं इस वक्त मौजूद हैं मदनी मस्जिद सिटी शमशेर नगर में, जहां पे एक तरबियत प्रोग्राम हज के मुतालिक हो रहा है। हमारे साथ इमाम मौजूद हैं। मैं उनसे बात करता हूं कि आखिर क्या मकसद है इस हज प्रोग्राम करने का। सबसे पहले मैं बात करूंगा मौलाना नौशाद से, जो कि जब्बार मस्जिद के इमाम हैं। इमाम साहब, इस वक्त मदनी मस्जिद में जो प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है, उसका मकसद क्या है? ये हज मुख्तलिफ़ जगहों पे होता है, लेकिन पहली बार जो है मदनी मस्जिद में इसका आयोजन करने की वजह क्या है? ये आज का हज तरबियती प्रोग्राम रखा गया है 2 साल के वक्फे के बाद। बड़े शौक़ से और ज़ौक़ के साथ हुज्जाज किराम हज करने के लिए जा रहे हैं, और जितने भी हुज्जाज किराम हैं वो ज़िंदगी में ज़्यादातर लोग वो एक ही हज करते हैं। इसलिए इस तरबियती प्रोग्राम का मकसद ये होता है कि वो हज करने जाएं तो पूरी तैयारी के साथ जाएं, पूरी तरबियत के साथ जाएं, ताकि वहाँ जा कर के किसी तरह की कोई दुश्वारी ना हो। हज के तमाम मनासिक को बेहतर से बेहतर वो अदा करें और हज मकबूल उनका हो, और वहाँ से आएँ तो ऐसे आएँ जैसे कि वो आज ही माँ के पेट से पैदा हुए हैं। हज कमेटी के कोई नुमाइंदे तशरीफ़ लाए थे? आज अलहाज कैसर साहब के ज़रिए से ये तरबियती ट्रेनिंग दी गई है, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत उम्दा ट्रेनिंग रहा है, और मुझे उम्मीद है कि इससे तमाम हाजियों को फ़ायदा होगा। मेरे साथ धनबाद के काजी मुफ्ती शाहिद साहब भी मौजूद हैं। हम उनसे जानना चाहेंगे कि इस तरीके के प्रोग्राम करने से हाजियों को क्या फ़ायदा होता है, क्योंकि ये जो अमल है वो सालाना एक बार, जैसा कि मौलाना नौशाद कह रहे थे कि ज़िंदगी में ज़्यादातर लोग एक बार करते हैं, तो ये चूँकि प्रैक्टिस हमेशा नहीं रहती है, जैसे नमाज की प्रैक्टिस हो या रोज़े की प्रैक्टिस हो, तो इस तरीके के हज के लिए पहली बार जाते हैं तो इंसान कोशिश करता है कि हम जिस काम के लिए जाएं, अल्लाह का ये बहुत बड़ा काम है, तो उसमें किसी तरीके की गलती नहीं हो, इस वजह से ये प्रोग्राम कराया जाता है। हम ज़्यादा जानकारी के लिए मुफ्ती शाहिद साहब से जानना चाहेंगे कि इस प्रोग्राम के बारे में। मौलाना नौशाद साहब ने जो बात कही, बात यही है। एक बात और भी है कि हज ज़िंदगी में एक ही मरतबा फ़र्ज़ हुआ करता है, तो हज की फ़र्ज़ियत एक ही मरतबा है, और नए लोग, नया मकाम, नई ज़बान, ये तमाम चीज़ें हम लोगों के लिए अजनबी होती है वहाँ पर, हिंदुस्तानियों के लिए। इसलिए इसका सीखना इंतहाई ज़रूरी है। ट्रेनिंग कैंप कई जगह लगे, आज मदनी मस्जिद में भी है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे वाकिफ़ हो जाएँ और पूरे तौर पर समझ करके अपना हज करें। कभी कभी ऐसा भी होता है कि हज में बाज़ गलती हो जाती है, तो इसकी हज की गलती की वजह से बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ता है और बड़े जुर्माना भी देने पड़ते हैं उनको, और बहुत मुश्किलों से ये सफ़र और बड़ी तमन्नाओं के बाद तय हो पाते हैं। एक बड़ा सरफ़ा, और ख़ास तौर पर कोविड के बाद एक बड़ा सरफ़ा बढ़ गया है। इस वजह से लोग ये चाहते हैं कि पूरे तौर पर ट्रेनिंग और तरबियत के बाद ही वो हज करें। इसीलिए उनको तरबियत दी जा रही है, ट्रेनिंग दिलाई जा रही है, ताकि उनका हज इत्माम के साथ पूरा हो। बहुत शुक्रिया मुफ्ती शाहिद साहब। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं इस मदनी मस्जिद के नौजवान इमाम मुफ्ती शाकार साहब, जिनका काफ़ी जज्बा रहता है, और हम समझते हैं कि इनकी पहल की वजह से 2 साल के बाद ये मदनी मस्जिद में इस हज तरबियत प्रोग्राम का आयोजन किया गया है। हम इनसे जानना चाहेंगे, इस मौके पे इन्होंने एक किताब भी शाया किया है सुबह आज 11 बजे। उस किताब को छापने का और बांटने का क्या मकसद है, हम पूरी जानकारी लेंगे मुफ्ती शाकार साहब से। मुफ्ती शाकार साहब, आपने आज सुबह एक किताब भी शाया किया है, उसका क्या मकसद है? आप उस किताब को क्यों शाया किया? सबसे पहले तो मैं आप तमाम हज़रात का और जितने भी यहाँ पे हुज्जाज कराम तशरीफ़ लाए हैं उन सबका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि उन लोगों ने हम लोगों की एक अदना सी दावत पर यहाँ पर आज तशरीफ़ लाएँ। आज जो किताब छापी गई उसका ख़ास मकसद ये है कि जो लोग हज पर जाते हैं उनको हज करने का तरीक़ा आसान लफ्ज़ों में मालूम हो जाए। इसीलिए हम लोगों ने ये कोशिश की है कि मुखातब के मेयार पर उतर कर ज़्यादा से ज़्यादा आसान लफ्ज़ों में उनको हज का तरीक़ा सिखला दिया जाए, और उनको हज के तरीक़ा सिखलाने के लिए आज ये तरबियती प्रोग्राम रखा गया है, जिसमें ख़ास तौर पर मदनी मस्जिद की जो इंतज़ामिया कमेटी है वो, और यहाँ के जो नौजवान हैं वो, और गायनिका सिटी हॉस्पिटल जो है बगल में, वहाँ की डॉक्टर जीनत और डॉक्टर मुस्तफ़ा नून, और उनके जो सरपरस्त हैं अलहाज ज़हूर साहब, इन तमाम लोगों का बड़ा योगदान है। उन्हीं के ताउन से और उनके तमाम के जज्बे और मेहनत से इस प्रोग्राम को हम लोगों ने कामयाब बनाया। इस मौके पर मैं अपने तमाम आने वाले मेहमान का, ख़ास तौर पर अलहाज कैसर साहब जो हज कमेटी ऑफ इंडिया कोऑर्डिनेटर हैं, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। तो क्या फ़ायदा हुआ गायनिका हॉस्पिटल में जो आज स्वास्थ्य का प्रोग्राम था, उसमें लोगों को क्या फ़ायदा पहुँचेगा?
اس سے؟ ہم لوگوں نے یہ کوشش کی کہ عام طور پر جنرلی طور پر جو لوگ جاتے ہیں تو وہاں پر چونکہ موسم کافی گرم ہوتا اور ٹھنڈا پانی کا اور اے سی کا زیادہ استعمال ہوتا تو عام طور پر لوگ سردی زکام وغیرہ کے مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو ہم لوگوں نے کوشش کی ہے کہ سردی زکام وغیرہ ہو, گیس ہو, سر میں درد ہو, چکر ہو, کیونکہ عام طور پر لوگ پہلی مرتبہ جہاز کا سفر کرتے ہیں تو اس میں سر میں چکر کا بھی نوبت آتی ہے. تو اس طرح کی جو جنرلی جو بیماریاں جو عام طور پر کسی کے ساتھ بھی کبھی واقع ہو سکتا ہے, اس سلسلے میں ہم نے جو ضروری دوائیاں ہیں, چونکہ وہاں پر دوا کافی کاسٹلی ہے اور ہر کوئی میڈیکل تک پہنچنا ان کے لیے آسان نہیں ہوتا ہے, تو ہم لوگوں نے جنرلی طور پر 15-20 قسم کی دوائیوں کا کٹ بنا کر ان لوگوں کو دے دیا ہے تاکہ اگر ان کی ضرورت ہو تو یہ خود استعمال کریں, ورنہ ان کے ساتھ کوئی اگر حج میں ساتھی ہیں جو بیمار پڑ جاتے ہیں, اس طرح کی حالت آتی ہے تو ان کو اس موقع پر اس طرح کی خدمت فراہم کر سکیں. واقع مدنی مسجد کے تمام جو لوگ ہیں وہ قابل تعریف ہے جنہوں نے اس طرح کا پروگرام کیا, لیکن مختلف جگہوں پہ اس طریقے کا پروگرام حج کا پروگرام ہوتا ہے. آپ کے ہاں کچھ الگ ہٹ کے کیا خاص بات رہی, جیسا کہ آپ نے کتاب شائع کیا اس کے بارے میں آپ نے جانکاری نہیں دی؟ یہ خاص بات ہمارے یہاں یہ رہی کہ اور جگہوں پر میڈیکل کیمپ نہیں لگتا ہے, ایک تو ہم لوگوں نے وہ اس میں ایڈیشنل کیا, دوسرا ہم لوگوں نے اس موقع پر حاجیوں کے لیے کتاب بھی ترتیب دی جس میں یہاں کے جو لوگ تھے انہوں نے کافی محنت کیا, اس کے بعد اس کو پرنٹنگ کر کے سامنے لایا گیا تاکہ لوگ یہاں سے جائیں تو ایک کتاب لے کر جائیں اور یہاں سے لے کر مکہ اور مدینہ تک مدنی مسجد اور یہاں کے اراکین کو یاد رکھیں, اور جگہ جگہ پر جہاں بھی ان کو مسائل جاننے کی ضرورت ہو, حج کیسے کریں گے اس میں ان کو دشواری آئے تو وہ ہماری کتاب سے فائدہ اٹھا سکیں. اس لیے ہم نے کوشش کی ہے کہ صرف ان کو تقریر سنا کر ہی نہ چھوڑ دیں بلکہ ہم ان کو ایک کوئی دستاویز بھی ہاتھ میں دے دیں جس سے وہ جگہ جگہ پر فائدہ اٹھا لیں, کیونکہ ہر جگہ تو اب ممکن نہیں کہ ان کے لیے کیمپ لگتا رہے گا, تو اب کیمپ میں جو لوگ شریک نہیں ہوئے ان کو بھی فائدہ ہو جائے گا اور جو لوگ شریک ہوئے ان کے لیے یاد دہانی کی دوبارہ کوشش ہو جائے گی, وہ کتاب اٹھا لیں گے تو ان کو اس سے فائدہ ہوگا. ہمارے ساتھ مسجد قباء کے امام مولانا سفیان صاحب موجود ہیں. ہم ان سے جاننا چاہیں گے کہ اس طریقے کے تربیت پروگرام کرانے سے حاجیوں کو کیا فائدہ پہنچتا ہے, ہم ان کی زبانی جاننا چاہتے ہیں. مولانا سفیان, اس طریقے کے پروگرام کرانے کے پیچھے کیا مقصد ہوتا ہے, حاجیوں کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ اس طریقے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ حج کا جو پروگرام ہے زندگی میں ایک مرتبہ یا 2 مرتبہ, اس سے زیادہ نہیں. اس لیے حج کے تربیتی پروگرام سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ حاجی وہاں جو نئی جگہ جا رہے ہیں وہاں بہت ساری چیزیں یہاں سے سیکھ لیں, سمجھ لیں, تاکہ حج کرنا ان کے لیے آسان ہو جائے, حج کا کوئی بھی رکن ان سے ضائع نہ ہو اور ان پر دم وغیرہ لازم نہ ہو. اس کے لیے حج کا تربیتی پروگرام رکھا جاتا ہے اور یہاں پر بہت شاندار انداز میں رکھا گیا, ساتھ میں اس کے ساتھ گائیڈ بک بھی دیا جا رہا ہے اور ہیلتھ کیمپ بھی لگایا گیا تاکہ حاجیوں کو ہر طرح کی آسانی اور سہولت ان کو دی جا سکے. میرا نام مولڈی بستی سے ہوا ہے اور پتہ چلا کہ یہاں پر جو ٹریننگ دینے والے ہیں وہ رانچی سے آئے ہوئے ہیں اور جگہوں پہ الحمدللہ لوکل لوگ رہتے ہیں ماشاءاللہ, لیکن وہ خصوصی طور پر وہاں رانچی سے آئے ہوئے ہیں, اس لیے ہم لوگ خصوصی طور سے آئے ہوئے ہیں اور الحمدللہ بہت فائدہ ہوا اس سے. ہمارے والد صاحب, ہمارے امی ابو جا رہے ہیں حج میں, اور بھی لوگوں کو جو ان کے گروپ میں جو ہیں 4 لوگ تھے, چاروں کو ہم لے کے آئے ہوئے تھے, الحمدللہ ان کو بہت فائدہ ہوا. آپ کے والدین جو ہیں, والد صاحب اور والدہ جو ہیں, جو اور بھی مختلف جگہوں پہ حج کا پروگرام ہوا اس میں شامل ہوئے, آپ وہاں اور یہاں میں آپ کو کیا فرق نظر آیا؟ یہاں میں یہ فرق نظر آیا کہ یہاں پر ہیلتھ چیک اپس کا جو ہے کچھ دوائیاں بھی دی گئیں, فری کاسٹ اس میں کوئی سروس نہیں لگا, اور ساتھ میں جو ہے یہاں پر کچھ کتاب بھی جو ہے شائع کی گئی ہیں, ان سے بھی ان کو مدد ملے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ میں محمد عالم انصاری بھدری چک سے ہوں. میں یہ چوتھا آپ کا ٹریننگ میں آیا ہوں, لیکن جو مجھے یہاں حاصل ہوئی ہے وہ چیز جتنا تفصیل سے یہاں بتایا گیا وہ چیز تو ہمیں بہت کچھ یہاں پر صحیح لگا, اور یہاں کا جو چیک اپ, میڈیکل چیک اپ وغیرہ ہوا, فری آف کاسٹ دوا دی گئی, یہ یہاں کا جو مینجمنٹ جو بھی ہے, جو بھی کرا رہے ہیں ان کا لاکھ لاکھ شکر ہے, کیونکہ ہر طرح کی سویدھا مل رہی ہے. جو بھی روگ بیماری ہے اس سے سدھر جائیں گے لوگ اپنے آپ کو. ابھی 10-15 دن کا وقت ہے, اس میں بہت سے لوگوں کو دوا بھی ملی ہے جو آگے جانے کے لیے راستہ صاف ہو. اور یہاں کے خاص کر کے جو مینجمنٹ کے لوگ ہیں بہت ہی اچھا انتظام کیے ہیں اور سارا کچھ بہت اچھا ویوستھا ہے. ابھی کے لیے اتنا ہی. ہمارے سہیوگی راجیش اور پرکاش کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے.